अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे क़ारीन। आज आपके लिए मैं वफ़ा नावल की एपिसोड 2 लेके आई हूँ, यानी लास्ट पार्ट है ये। तो चले आइए शुरू करते हैं। फिर ये कि अरमान, मैं अभी आपको समझना चाहती हूँ, मैं इतनी जल्दी इस शादी के हक़ में नहीं। आपका क्या ख़्याल है? ये सुनते ही अरमान के चेहरे पर धीमी सी मुस्कुराहट रेंग गई। इसने कहा, मैं भी वफ़ा बिल्कुल ऐसा ही चाहता हूँ। और वो दोनों वापस ड्राइंग रूम में आ गए। इन दोनों को देखते ही सब बड़ों में मंगनी का फ़ैसला किया गया कि कुछ दिनों तक दोनों बच्चों की मंगनी कर देते हैं। हिना चूँकि अरमान की खालाजाद थी, तो वो भी इस टाइम वहाँ ड्राइंग रूम में मौजूद थी। ये सुनना था कि वो गुस्से से पैर पटकती हुई वहाँ से चली गई और घर जाकर खूब रोई और दिल में एक पक्का इरादा कर लिया कि अरमान अगर मेरा नहीं हो सकता तो मैं उसे किसी और का भी नहीं होने दूंगी। लिसनर्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। सुबह की नरम धूप पूरे माहौल में फैल चुकी थी। आज घर के माहौल मुख्तलिफ था। वफ़ा की मंगनी की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी थी। दादी अम्मा कभी ज़ेवरात देखती, कपड़ों को दुरुस्त करती, जबकि अम्मी बार बार वफ़ा को देखकर मुस्कुरा देती। वफ़ा अपने कमरे में बैठी आईने के सामने गुमसुम थी। चेहरे पर खुशी थी मगर दिल में अजीब सी घबराहट थी। इतने में सारा कमरे में दाखिल हुई। अरे, हमारी होने वाली दुल्हन तो अभी से ख्वाबों में खो गई है। वफ़ा शर्मा कर मुस्कुरा दी। ऐसी कोई बात नहीं, मुझे ना बहाने मत बताओ, तुम्हारी आंखें सब बता रही हैं। दोनों की हंसी पूरे कमरे में गूंज उठी। इसी दौरान अरमान का पैगाम आया कि मैं आज तुमसे मिलना चाहता हूँ, क्योंकि शाम को सबकी मौजूदगी में शायद मैं तुमसे बात ना हो सके, लेकिन एक बार तुमसे मिलना चाहता हूँ, सिर्फ़ चंद लम्हों के लिए। वफ़ा ने काफ़ी देर तक मोबाइल की स्क्रीन को देखा, फिर मुख्तसर सा जवाब लिखा, जी ठीक है। शाम होते ही दोनों ख़ानदान एक बार फिर इकट्ठे हुए। घर रोशनियों से जगमगा रहा था, हर तरफ खुशी का समा था। रस्म ख़त्म होने के बाद अरमान ने मौका पाकर वफ़ा को बाग के एक कोने में बुला लिया। वफ़ा जी, आज दिल को बड़ा सुकून मिला है। जब अंकल ने सबके सामने हमारा रिश्ता कबूल किया, तब लगा जैसे बरसों की दुआ कबूल हो गई। वफ़ा ने नज़रें झुका ली। मुझे भी, वफ़ा ने जवाब दिया। तो अरमान मुस्कुरा कर रह गया। और फिर अरमान ने मुस्कुरा कर कहा, एक वादा करो। वफ़ा ने पूछा, कैसा वादा? ये वादा करो कि ज़िंदगी में चाहे जैसे भी हालात आएं, हम एक दूसरे का साथ कभी भी नहीं छोड़ेंगे। वफ़ा ने पहली बार इसकी आंखों में देखकर आहिस्ता से कहा, वादा। और फिर दोनों के लबों पर मुस्कुराहट थी, मगर उसने अपनी दोस्त को कहा कि अरमान वफ़ा से मंगनी कर रहा है। तुम अपने भाई से कहो कि वफ़ा को फ़ोन करे, और मैं वफ़ा की कुछ तस्वीरें देती हूँ, वो तुम अपने भाई से कहो कि इसके साथ ऐसे एडिट करे जैसे कि दोनों साथ में हंस खेल रहे हों। इसकी दोस्त मारिया ने ऐसा ही किया, और फिर इसके बाद हिना ने इसके भाई साजिद से वफ़ा को फ़ोन करवाया। रात को वफ़ा सोई हुई थी। इसके मोबाइल पे एक अजनबी नंबर से कॉल आई। इसने उठाई तो आगे से मारिया का भाई बोल रहा था। इसने वफ़ा को कहा कि तुमने मेरे साथ धोखा किया है। प्यार मेरे साथ, वादे मेरे साथ, और शादी तुम किसी और से कर रही हो। वफ़ा, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं होने दूंगा। वफ़ा बहुत ज़्यादा डर गई और फ़ोन बंद कर दिया। अगले दिन वफ़ा ने सोचा कि मैं ये फ़ोन कॉल वाली बात अम्मी को बता दूं। फिर इसने सोचा कि ये वैसे ही कोई तंग कर रहा होगा, रहने देती हूँ। पर इसी शाम दोबारा इस लड़के साजिद की कॉल आ गई, और इसने बहुत बेहुदा बातें की वफ़ा से। वफ़ा ने अरमान को बताने का सोचा, और इसी टाइम इसको मैसेज टाइप कर दिया कि इस नंबर से मुझे कॉल आ रही है। अरमान ने कहा कि तुम परेशान मत हो वफ़ा, मुझे वो नंबर अभी भेज दो, मैं ये पता करवाता हूँ कि ये किसका नंबर है। अरमान ने बहुत कोशिश की कि वो नंबर ट्रेस हो जाए,
پر فی الحال وہ نمبر پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ کس کے نام پر رجسٹرڈ ہے۔ اسی دوران ساجد نے اپنی اور وفا کی تصویریں ایڈٹ کر کے وفا کے نام گھر کے پتے پر بھجوا دیں۔ جب وہ لفافہ گھر والوں کو موصول ہوا تو وفا کی امی بے ہوش ہو کر صحن میں گر گئی اور دادی اپنا سینہ پیٹنے لگی کہ ہائے وفا، تو نے یہ کیا کر دیا۔ ابو الگ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ دادی اونچی آواز میں بین کرنے لگیں کہ ہم لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے۔ وفا کی سمجھ میں کچھ نہ آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ اچانک اس کے دماغ میں کل والی فون کالز گھومنے لگیں۔ اس نے کمرے میں جا کر فوراً ارمان کا نمبر ملایا اور ارمان کو ساری صورتحال بتائی کہ ایسے تصویریں کسی لڑکے کے ساتھ میری ایڈٹ کی گئی ہیں، خدا گواہ ہے کہ یہ سچ نہیں ہے۔ ارمان نے اسے بہت حوصلہ اور تسلی دی اور کہا کہ وہ نمبر ٹریس ہو گیا ہے، تم پریشان مت ہو وفا۔ پر وفا کے گھر پر صف ماتم بچھی رہی۔ اس رات کسی نے بھی کھانا نہیں کھایا۔ ارمان نے اس لڑکے کا پورا بائیو ڈیٹا نکال کر اس کے گھر جا پہنچا۔ اس کی مار پیٹ کے بعد اس نے سچ اگلوا لیا کہ اسے یہ سب کرنے کے لیے ہنا نے پیسے دیے تھے۔ سب لوگ ڈرائنگ روم میں موجود تھے جب ارمان اپنی والدہ اور والد کے ساتھ داخل ہوا اور اس نے ہنا کی ساری سچائی سب کے سامنے کھول کر رکھ دی۔ دادی نے بہو کو طعنے دینا شروع کر دیے کہ تمہاری بہن کی بیٹی ہے اس لیے ایسی ہے۔ وفا نے رونا شروع کر دیا، کہا کہ ایسا کیوں کیا اس نے میرے ساتھ۔ امی نے ہنا کو بلوا بھیجا تو ارمان نے اس کے سامنے سارا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا۔ ہنا نے رونا شروع کر دیا اور کہا کہ خالہ، میں بچپن سے ارمان کو پسند کرتی ہوں، یہ کیسے میرے سوا کسی اور سے شادی کر سکتا ہے؟ میں ایسا بالکل نہیں ہونے دوں گی۔ دادی نے سینہ پیٹنا شروع کر دیا کہ کیسی بے حیا لڑکی ہے، سب کے سامنے کہہ رہی ہے کہ میں اس سے پیار کرتی ہوں۔ ارمان کی والدہ نے آگے بڑھ کر ہنا کو بازو سے پکڑا اور سمجھانے لگی، بیٹا یہ زندگی کے رشتے ایسے نہیں قائم ہوتے جیسے تم کر رہی ہو۔ اس طرح تم نے وفا کا کردار سب کے سامنے مشکوک کیا ہے، اس طرح تو تم خود بھی بہت گناہ گار ہوئی ہو۔ ہنا نے رونا شروع کر دیا اور کہا آنٹی میں کیا کروں؟ پھر ارمان کی والدہ نے کہا کہ تم حوصلہ کرو، صبر کرو اور اللہ سے اپنے لیے اس آزمائش سے نکلنے کے لیے دعا مانگا کرو۔ انشاءاللہ ارمان سے بہتر کوئی لڑکا اللہ تمہارے نصیب میں لکھ دے گا۔ چند ہفتوں بعد وہ دن آ ہی گیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ گھر روشنیوں، پھولوں اور دعاؤں سے مہک رہا تھا، ہر چہرے پر خوشی تھی۔ نکاح کی رسم شروع ہوئی۔ قاضی صاحب نے ارمان سے پوچھا، لسنرز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ ارمان نے پراعتماد آواز میں کہا، جی قبول ہے۔ پھر یہی سوال وفا سے کیا گیا۔ وفا نے شرماتے ہوئے جواب دیا، قبول ہے۔ مبارک ہو۔ یہ الفاظ سنتے ہی پورا ہال خوشیوں سے گونج اٹھا۔ رخصتی کے وقت وفا کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر ان آنسوؤں میں جدائی کے ساتھ ایک خوبصورت مستقبل کی امید بھی شامل تھی۔ گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے ارمان نے آہستہ سے کہا، یاد ہے ہم نے ایک وعدہ کیا تھا؟ وفا مسکرا دی، ہاں، ہر حال میں ایک دوسرے کا ساتھ نبھانے کا، ارمان نے جواب دیا، اور آج سے اس وعدے کی اصل شروعات ہوئی ہے۔ گاڑی آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ دونوں خاندان خوشیوں اور دعاؤں کے ساتھ انہیں رخصت کر رہے تھے۔ وفا نے آخری بار اپنے گھر کی طرف دیکھا، پھر دل ہی دل میں شکر ادا کیا۔ اسے یقین تھا کہ محبت صرف کسی کو پا لینے کا نام نہیں، بلکہ اعتماد، احترام اور وفا کے ساتھ ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر زندگی گزارنے کا نام ہے۔ جی تو یہاں پر یہ ناول ختم ہوا۔ آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے اور مجھے کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ میرا ناول آپ کو کیسا لگا۔